जो ठोकर से वो इंसान नहीं है। संभल अब चल निकल तू इस जहां से, करता है जमाना उन्हीं इंसानों को। टांगे वाला खैर मंगदा, टांगा लौड़दा होवे ते पावे चंगदा। मेरे दिल की है आवाज के बिछड़ा यार मिलेगा। तुम ही तो मेरी दुनिया हो, मैं क्यों ना इकरार करूं। मेरे महबूब की तरह मुझ पर है खुदा, तू भी मेहरबान हो जा। टांगा लौड़दा होवे ते पावे चंगदा, टांगे वाला खैर मंगदा। लेके आऊंगा बारात हो चाहे हल्के पुल्के रोमांटिक गाने हो या फिर अलमिया दुने, मसूद राना हर किस्म के गीत यकसा मुहारत के साथ गाने की सलाहियतों से माला माल थे। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के इस अजीम और स्टाइल गुलकार की मौत को एक तवील अरसा गुजर चुका है, लेकिन उनके गाने आज भी उनको जिंदा जावेद रखे हुए है। मसूद राना पाकिस्तानी फिल्मी तारीख के वाहिद गुलकार थे जिन्होंने 600 से ज्यादा फिल्मों के लिए नगमा सराई की थी। उन्हें यह मुनफरिद एजाज भी हासिल था कि अपनी पहली फिल्म इनकलाब 1962 से लेकर अपनी आखिरी फिल्म सन्नाटा 1995 तक फिल्मी सनत की जरूरत बने रहे। इस दुनिया को इंसान की पहचान नहीं, अब दिल को क्या समझाए हम। दुश्वार सही मरना प्यारे, जीना भी कोई आसान नहीं। मेरा ख्याल हो तुम, मेरी आरज़ू तुम हो। मेरा प्यार याद रखना, तुम ही हो महबूब मेरे। अपने 34 बरसों पर मुहित कैरियर में कभी कोई एक साल भी ऐसा नहीं गुजरा था कि जब उनकी बतौर गुलकार कोई फिल्म रिलीज न हुई हो। वो इकलौते गुलकार थे जिन्हें उर्दू और पंजाबी फिल्मों में यकसा कामयाबी हासिल हुई थी, और उनकी बेमिसाल ऑलराउंडर कारकर्दगी की वजह से उन्हें पाकिस्तानी मोहम्मद रफी भी कहा जाता था। यह दौलत वालों की, इंसान यहाँ इंसान नहीं। मेरा ख्याल हो तुम, मेरी आरज़ू तुम हो। जूं ऐ दिल वो मेरा जान बहार आएगा। मुनफरिद लहजे के हामिल इस गुलकार ने मुश्किल तर्ज के गाने भी रिकॉर्ड करे जो सुनने वालों को आज भी अपने शहर में जकड़ लेते हैं। मसूद राना की दूसरी फिल्म बंजारन से पाकिस्तानी फिल्मों को मोहम्मद रफी का मुतबादिल मिल गया। 1964 की फिल्म डाची ने उन्हें पंजाबी फिल्मों का ताहयात नाकाबिल शिकस्त गुलकार बना दिया। 1966 की फिल्म हमराही के साथ अमर गीत गाकर मसूद राना ने गई की महराज को छू लिया। तेरी सोनी हो गई दुनिया, चल तू दूर यहाँ से। मेरे दाता मेरे आका, हक दाता सच दाता। चांद से चेहरे पर, इस चांद से चेहरे पर दिल की उमंगे हुई जवान। 1984 की फिल्म इश्क नचावे गली गली के लिए गायगी पर उन्हें पहला कौमी अवार्ड याफ्ता गुलकार होने का एजाज हासिल हुआ। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के अजीम गुलकार मसूद राना 9 जून 1938 को सिंध के शहर मीरपुर खास में पैदा हुए। मसूद राना का पूरा नाम मसूद अहमद राना था। उनका ताल्लुक एक जमींदार घराने से था जो जालंधर से हिजरत करके पाकिस्तान आए थे। गाने का शौक उन्हें बचपन से ही था। उन्होंने 1955 में रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद से गाना शुरू किया। रब्बा वेख लिया तेरा मैं जहान वेख लिया। मेरे महबूब की तरह मुझ पर ऐ खुदा, तू भी मेहरबान हो जा। ओ टांगे वाला खैर मंगदा, टांगा लौड़दा होवे ते पावे चंगदा। बहारा सजना यारा नाल बहारा, टांगा लौड़दा होवे ते पावे चंगदा, टांगे वाला खैर मंगदा। साल के आशरे में उन्होंने कराची में एक म्यूजिक बैंड बनाया जिसमें उनके साथ नजीर बेग, अदाकार नदीम और इखलाक अहमद भी शामिल थे। 1962 में हिदायतकार इकबाल शहजाद की फिल्म इनकलाब से मसूद राना की फिल्मी गीत गाने की ख्वाहिश पूरी हुई। मसूद राना का पहला फिल्मी गीत एक तराना था, मशरिक की तारीख फिजा में नया सवेरा फूटा है। मैं उस वक्त के सदर आर्मी चीफ
اور مارشل ایڈمنسٹریٹر فیلڈ مارشل جنرل ایوب خان کی مدح سرائی کی گئی تھی۔ ہلکے پھلکے رومانٹک گانے ہو، المیہ دھنیں ہو، شوخ یا پھر لمبی تانے، مسعود رانا ہر قسم کے گیت گانے میں مہارت رکھتے تھے۔ خاص طور پر اونچے سروں میں گائے گئے مشکل ترین گیت گانے میں ایک بے مثل گلوکار تھے۔ اے دل وہ میرا جان بہار آئے گا، تم ہی ہو محبوب میرے، میں کیوں نہ اپنے رب سے آس کے میرا پیار ملے گا۔ سچ ہے کہ سارے جہاں سے حسین ہو، یہ سچ ہے کہ سارے صدا ایک دوجے کے دل میں رہے۔ جانے من تم دل تمہارے، جان بھی ان کی آواز فلم میں کہانی اور مکالموں کی طرح لازمی سمجھی جاتی تھی۔ رومانوی گیت ہی نہیں، تربیت دھنیں اور غمگین شاعری کو اپنی دل کو داز آواز دینے والے مسعود رانا ورسٹائل فنکار تھے، اور ان کی اس خوبی نے انہیں اپنے دور کے دیگر گلوکاروں میں ممتاز کیا۔ مسعود رانا ہی پاکستان کی فلمی تاریخ کے واحد گلوکار ہے کہ جنہوں نے اردو اور پنجابی فلموں اور گیتوں کی سینچریاں بلکہ ڈبل سینچریاں بنائی تھی۔ مسعود رانا کا فنی کیریئر 4 اشروں پر محیط تھا، لیکن ان کے گیت 8 اشروں پر پھیلے ہوئے فنکاروں پر فلمائے گئے تھے، جو ایک منفرد ریکارڈ ہے۔ 1920 کے عشرے میں فلمی کیریئر کا آغاز کرنے والے اداکار نور محمد چارلی سے لے کر 1990 کے عشرے میں متعارف ہونے والے شان اور جان ریمبو پر بھی مسعود رانا کے گیت فلمائے گئے۔ دل کو کیا سمجھائیں ہم بھی بن گئے تیرے دیوانے، دل کا کہنا مان کے۔ خدا وہ دن نہ دکھائے کہ یہ گناہ کروں۔ مسعود رانا کے گیت باپ اور بیٹوں پر بھی فلمائے گئے تھے، جو ایک اور عجوبہ تھا۔ اکمل منور ظریف، سلطان راہی، دلجیت مرزا اور ریاض شاہد کے بعد ان کے بیٹوں بالترتیب شہباز اکمل، فیصل منور ظریف، حیدر سلطان، دلاور اور شان پر بھی مسعود رانا کے گیت فلمائے گئے۔ مسعود رانا نے موسیقار باپ بیٹوں کے ساتھ بھی نغمہ سرائی کی تھی، جن میں رشید اترے، ماسٹر عنایت حسین، بابا جی اے چشتی اور صفدر حسین کے بعد ان کے بیٹوں بالترتیب وجاہت اترے، ماسٹر طفیل، تسکین چشتی اور عباس صفدر کے نام بھی آتے تھے۔ انہوں نے 3 مختلف موسیقاروں کے ساتھ 100 سے زائد گیت بھی گائے تھے، جن میں بابا جی اے چشتی، ایم اشرف اور وجاہت اترے شامل ہے۔ دنیا موسیقی کا یہ روشن ستارہ 4 اکتوبر 1995 کو غروب ہو گیا، لیکن ان کے یادوں کے چراغ شائقین موسیقی کے دلوں میں ہمیشہ روشن رہیں گے۔